बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी उर्दू न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 17 जून 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जाता है। सूरह हशर की आयत 18 में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखे कि इसने कल क़यामत के लिए क्या आगे भेजा है, और अल्लाह से डरते रहो। जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी हुकूमत की जानिब से जिन ममालिक के लिए अभी पाबंदी बरकरार है, इंटरनेशनल फ़्लाइट्स नहीं चल रही, वहाँ से आने वाले बहुत सारे गैर मुल्की अफराद की जानिब से मुसलसल ये सवालात मेरे इन चैनल्स पर भी और दीगर जो सऊदी अरब के ज़राए अबलाग हैं उनसे भी पूछे जा रहे हैं कि क्या इंटरनेशनल फ़्लाइट्स चलने की कोई उम्मीद अभी है हज से पहले या कि नहीं। याद रखें, सऊदी अरब के जो मौजूदा हालात हैं इसमें एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए बहुत सारे पिछले दिनों अहम इक़दामात हुए, जिसमें गैर मुल्की अफराद के अकामों की तजदीद, उनके एग्ज़िट एंट्री वीज़े की तजदीद और विज़िट वीज़ों को बग़ैर किसी फ़ीस के अज़ाफ़ी चार्जेस के सऊदी हुकूमत ने फ्री में तजदीद किया। इसके बाद मुख्तलिफ़ किस्म के जवाज़ात की जानिब से, वज़ारत सेहत की जानिब से तवक्कलना एप्लीकेशन और इस तरह से बहुत सारे जो इक़दामात किए जा रहे हैं, जिसमें गैर मुल्की अफराद को वबाई मर्ज़ कोरोना से मुतल्लिका मालूमात फ़राहम करने के लिए कहा जाता है। ये तमाम चीज़ें किसी अच्छी ख़बर की जानिब ही इशारा कर रही हैं, मगर हतमी ऐलान सऊदी हुकूमत की जानिब से जो किया जाएगा वो जब किया जाएगा तो उसी टाइम ही आपसे शेयर की जाएंगी मालूमात। मगर अभी जो मौजूदा हालात और वाक़यात हैं इसमें हम किसी भी टाइम किसी भी दिन कोई अच्छी ख़बर की उम्मीद ज़रूर रख सकते हैं, क्योंकि सऊदी अरब के मुतल्लिका इदारे हज पॉलिसी में तब्दीली के बाद के बैरून ममालिक से गैर मुल्की अफराद को अभी आने की इजाज़त नहीं होगी। मुमकिन है कि ऐसे अफराद जो वर्क वीज़े पर सऊदी अरब आना चाहें इन्हें मखसूस कोरोना की शराइत की बिना पर आने की इजाज़त मिल सके, मगर हतमी ऐलान सऊदी हुकूमत की जानिब से ही किया जा सकता है, जिसका इंतज़ार है। आप भी दोस्तों दुआ करें, बहुत उम्मीद ज़रूर है जो मौजूदा हालात चल रहे। सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर की जानिब से कहा गया है कि छोटी और बड़ी तमाम मसाजिद में कोरोना वबा SOPs की पाबंदी के साथ जनाजे लाने और इनकी नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दे दी गई है। सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर और दावत और रहनुमाई शेख अब्दुल लतीफ़ अल शेख ने कहा कि मसाजिद में नमाज जनाजा मुकर्ररा शराइत के मुताबिक होगा। अल शेख ने कहा कि जनाजा मस्जिद के मुतअद्दिद दरवाज़ों से लाए जाएंगे, किसी एक दरवाज़े से नहीं, जबकि कोई एक जनाजा लाने के लिए मस्जिद का कोई एक दरवाज़ा मखसूस किया जा सकता है। मैयत के रिश्तेदार भी मखसूस दरवाज़ों से नमाज जनाजा में आ सकेंगे। उन्होंने कहा कि मस्जिद में ताज़ियत वसूल करने का ख़ास निज़ाम होगा। मैयत के रिश्तेदारों और ताज़ियत पेश करने वालों के दरमियान 2 मीटर का फ़ासला लाजमन रखा जाए। बयान में मज़ीद कहा गया है कि जनाजे लाने और इनकी नमाज से मुताल्लिक़ कार्रवाई की निगरानी एक से ज़्यादा इंचार्ज करेंगे। नमाजियों को मुकर्ररा क़वानीन का एहतराम लाजमी करना होगा। जनाजे की नमाज फ़र्ज़ नमाज़ों के दौरान नहीं होगी। अलग वक्त में जनाजे मसाजिद में लाए जाएंगे या फ़र्ज़ नमाज से 1 घंटे पहले या 1 घंटे बाद नमाज के लिए जनाजे मस्जिद लाए जाएंगे। मज़ीद ये भी कहा गया है कि पाबंदी में ये भी बात तय है कि एक वक्त में 3 से ज़्यादा जनाजे मसाजिद में नहीं लाए जा सकेंगे, जबकि नमाज जनाजा के वक्त कोरोना से बचाव के तमाम तर इंतज़ामात करने होंगे। दुबई के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन सऊदी अरब के 9 शहरों में 21 बड़े लेवल के जो स्टोर हैं उसे चला रहे हैं। इनकी जानिब से कहा गया कि 2025 तक सऊदी अरब में अपने स्टोर के नेटवर्क को वो दुगना करेंगे, यानी 42 से 45 स्टोर वो लाजमन खोलेंगे। सऊदी अरब में अगर ये सेटअप चलता है तो बसी पैमाने पर सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को मुलाजमतें मिलने का इम्कान है, क्योंकि सऊदी अरब में इस स्टोर से मुतल्लिका
ایک سٹور کے لحاظ سے 500 سے زیادہ ورکر کام کرتے ہیں۔ اس طرح سے ہزاروں افراد کو، جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی شامل ہوں گے، انشاءاللہ 2025 تک ملازمتیں ملنے کا امکان۔ سعودی عرب کے اہم صنعتی شہر الخبر کی بلدیہ نے کہا کہ اہم اور تفریحی مقامات پر سمارٹ بینچز کی تنصیب کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ اس بارے میں کورنیش اور دیگر جگہوں پر جو ٹریک ہیں وہاں پر یہ بینچز کو لگایا گیا ہے۔ یہ کام الشرقیہ ریجن کے باشندوں اور یہاں سیر کے لیے آنے والوں کو معیاری زندگی کا لطف اٹھانے کے لیے یہ سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ الشرقیہ بلدیہ کی جانب سے کہا گیا کہ یہ سمارٹ بینچز ماحول دوست اور شمسی توانائی یعنی سولر سسٹم سے آراستہ ہیں۔ موبائل فون چارجز کے لیے اس میں باقاعدہ سہولت دی گئی ہے۔ USB پورٹ بھی موجود ہے تاکہ آسانی سے کوئی بھی شخص بیٹھ کر اپنا موبائل بھی چارج کر لے۔ رات کے وقت مکمل روشنی کا بندوبست ہے۔ اس کی شکل اور سائز جدید طرز کی ہے۔ راس تنورہ کمشنری کی کئی بڑی اور چھوٹی سڑکوں کی اصلاح اور مرمت کا کام بھی کرایا گیا ہے۔ اس بارے میں ان تمام علاقوں میں یہی بینچز لگائے جائیں۔ سعودی عرب میں وزارت اسلامی امور کی جانب سے کہا گیا کہ مملکت کے 4 علاقوں میں عارضی طور پر بند کی جانے والی 10 مساجد کو صفائی ستھرائی اور سینیٹائز کر کے بحال کیا گیا ہے۔ گزشتہ 130 دنوں کے دوران نمازیوں میں وبائی مرض کرونا کے کیسز سامنے آنے کے بعد عارضی طور پر بند کی جانے والی 1588 مساجد کو دوبارہ سے بحال بھی کیا گیا ہے۔ وزارت اسلامی امور نے مزید بتایا کہ 16 جون کو جو 10 مساجد سینیٹائز کے بعد بحال کی گئی ہیں، ان میں سے 4 کا تعلق الشرقیہ ریجن، 3 کا اسیر ریجن، 2 کا بہار ریجن جبکہ 1 کا ریاض ریجن سے ہے۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے بیان میں کہا کہ مساجد کی بندش اور انہیں سینیٹائز کر کے نمازیوں کے لیے بحال کرنے کا اقدام نمازیوں کی صحت اور سلامتی کو یقینی بنانے اور انہیں بہتر سہولیات فراہم کرنے کی خاطر کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں کافی دنوں کے بعد سونے کی قیمتوں میں کافی کمی دیکھی گئی ہے۔ 14 کیرات کا جو گولڈ ہے اس کی قیمت 130 ریال ہو گئی ہے۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ جس گولڈ کی مانگ ہے وہ 21 کیرٹ کا ہے اور اس کی اس وقت قیمت 196.01 ریال بنتی ہے۔ سعودی عرب میں پچھلے کافی دنوں سے گولڈ کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا تھا، اب کچھ حالات بہتری کی جانب جا رہے ہیں۔ امریکی وفاقی کونسل کی میٹنگ سے پہلے سونے کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، جس سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ قومی معیشت کو سہارا دینے کے لیے سونے کے ذخائر نکالے جائیں گے۔ 1 اونس سونے کی فوری لین دین کے نرخ 0.44% کم ہو گئے ہیں، جو کہ $1,857.80 تک آ گئے ہیں۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو گولڈ لینا چاہتے ہیں، خریداری کا یہ اچھا موقع ہے۔ سعودی عرب کا 21 کیرٹ کا جو گولڈ ہے وہ پاکستان اور انڈیا کے 22 سے 24 کیرٹ سے زیادہ بہتر ہے۔ سعودی عرب میں قصیم ریجن کے دارالحکومت بریدہ کے النخیل مال میں پہلے سنیما گھر کا افتتاح کر دیا گیا ہے، جو 8 اسکرینوں پر مشتمل ہے۔ 1311 نشستوں کی گنجائش ہے، جبکہ الگ فوڈ کارنر بھی رکھا گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق بریدہ کے النخیل مال میں GCS کی جانب سے اپنی نوعیت کے منفرد تجربے کا بھی موقع فراہم کیا گیا ہے۔ اس کے تحت فلموں کے شائقین دیوہیکل فلمی مناظر کا مشاہدہ کر سکیں گے۔ یاد رکھیں یہ منصوبہ معیار زندگی بہتر بنانے والے پروگرام اور سمیع اور بصری ابلاغ کے اعلیٰ ادارے کی جانب سے شائقین کو مملکت کے مختلف علاقوں میں مختلف قسم کی جو تفریحی سرگرمیاں ہیں اس کے ذریعے فراہم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے اطلاعات شیئر ہوئی ہیں کہ جمعرات 17 جون سے بہت سارے علاقوں میں موسم میں بڑی تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ قومی مرکز نے بتایا کہ جمعرات کو جازان، اسیر اور بہا کے بالائی علاقوں میں
تیز ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ اس کا سلسلہ مکہ المکرمہ کے پہاڑی علاقوں تک پھیل سکتا ہے، جبکہ مکہ المکرمہ اور مدینہ منورہ ریجنوں کے ساحلی مقامات پر بھی گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ قومی مرکز نے بتایا کہ مشرقی ریجن خصوصاً ریاض اور حدود شمالیہ میں متعدد مقامات پر گرد آلود ہواؤں کی وجہ سے دیکھنے کی صلاحیت بہت کم ہو جائے گی، لہٰذا تمام لوگوں کو ڈرائیونگ کے دوران بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے کہا۔ مزید اطلاعات کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ گرمی دمام میں 45 سینٹی گریڈ ریکارڈ پر آئی ہے۔ 16 سینٹی گریڈ السودہ القریات کے علاقے میں ٹیمپریچر ریکارڈ پر آیا ہے۔